वर्ल्ड कप वार्म अप मैच के पगवरा बॉलिंग न्यूजीलैंड भारत अशपग विकेटों सरा शिकस्त पर खड़े भारत लखवा न्यूजीलैंड ता देव सल योकम अत्यार रंजुन हदफ पर खड़े शवे न्यूजीलैंड हदफ पात देशम वरुण के द सलोरो विकेटों पर जियान पूरा खड़े न्यूजीलैंड लखवा रास टेलर यो अव्या रन जोड़ावलो की कामयाब शवे द पाकिस्तान टेलीविजन लखवा द काल 2019 वर्ल्ड कप लपारा नवी संदरा रिलीज खड़े दिल जीत के आप अनुम पी टी वी द कामी टीम लपारा संदरा जोड़ खड़े संदर के द कामी टीम डाट गिर शवे दिल जीत के आ संदरा द मशहूर संदर खाड़े साहिर अली बगापा खुदवर आवाज के रिकॉर्ड शवे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कामी क्रिकेट टीम लोभाड़ोता दखपलो कोरन वदानो और बचो सरा पर इंग्लैंड के द वर्ल्ड कप दौरान पादके दो इजाजत वर खड़े कामी क्रिकेट टीम लोभाड़ेबा वर्ल्ड कप की दबारत खिलाफ मैच रुस्तो पले कोरनई बरतानिया तारा बली मखकिना आसिफ अली और हारिस सुहेल ता दजाती वजूहत पवजा पलो कोरनो सरा दो पादके दो इजाजत मिलाओ शवे द कामी क्रिकेट टीम पखवाड़े कप्तान मोइन खान वर्ल्ड स्क्वाड के द वहाब रियाज पर शमूलियत तनकीद कड़े पकुम बुनियाद वहाब रियाज टीम के शामिल खड़े शवे कचरे वहाब रियाज पाकिस्तान सुपर लीग के द हुआरा बॉलिंग मुजाहिर खड़े वान और दे तहम कतल पकार दी चिदे उरुस्त वे दस किस्म कारकर्दगी मुजाहिर खड़े द पखवानी कप्तान मोइन खान बना द नैब चेयरमैन जस्टिस रिटायर जावेद इकबाल लखवा द मुबैना आडियो और वीडियो पर मामला के ककर तैयबा गुल और फारूक नौल खिलाफ एहतसाब अदालत के रेफरेंस दायर द नैब लखवा दायर कृष्णवी रेफरेंस पर शपक सवा देर सफो मुश्तमिल तैयबा गुल और फारूक नौल खिलाफ शपक शिकायतों ना मौसूल शवी मुलजिमानों आम मुसीदों को सरा 2 करोड़ सलूर सलविक लका और 500,000 रुपये फ्रॉड करे द रेफरेंस मतन तो क्या केस था आशियाना में जब हम कहते थे कि एक इंच जमीन नहीं गई और कोई करप्शन नहीं हुई तो गवर्नमेंट उस वक्त कहती थी कि प्रोस्पेक्टिव लॉस है जी कि ये हो जाता तो इतने अरब कमाए जाने थे तो ठीक है पकड़ो प्रवेश खट्टक को हमें एतराज नहीं लेकिन हौकम के एक मुतसिब होने की हैसियत से एक इन्वेस्टिगेटर होने की हैसियत से आप यह फैसला करेंगे कि हुकूमत ने गिरना है तो मैं इस करप्ट आदमी के खिलाफ भी कार्रवाई नहीं करूंगा जिसको आप समझ रहे हैं कि वो करप्ट है दानून लीग वगड़ी मलिक अहमद लखवा द नैब चेयरमैन अवे इस्तीफा मुतालबा नैब तरीके इंसाफ टीम दे एहतसाब बेरो बगैर सबूत ना पखल को चापी वही नैब पर शहबाज शरीफ भी बुनियादा इल्जाम ने लगवली नैब लवजे कारोबार में एशिया का नुकसान रसीदले दानून लीग वगड़ी मलिक अहमद लाहौर के खबरें वंडे तबना द मलिक अहमद लखवा द नैब चेयरमैन इस्तीफा गुख्तल द पार्टी मौकफ न दे द मलिक अहमद पर जाती रायदा द चेयरमैन नैब मामला व पार्लिमानी कमेटी तश्कील का वलेशी द नून लीग सेक्रेटरी अतलात मरियम औरंगजेब बना हम समझते हैं कि जो जो नैब का कानून है वो एक काला कानून है एक आमिर का बनाया हुआ कानून है हमारा क्रिटिसिज्म को इंडिविजुअल स्पेसिफिक नहीं है कि जो भी आप चेयरमैन बनाएंगे नैब का फरिश्ता भी चेयरमैन बनाए वो कानून ऐसा है वो निज़ाम ऐसा है कि सियासी इंतकाम और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के अलावा वो और कुछ नहीं करेंगे द नैब कानून तौर कानून दे इमरान खान नैब द ब्लैकमेलिंग पर जरिया चलवी द हुकूमत नालाई कई बोझ उलस उचतवी द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पर हुकूमत सख्त तनकीद वाई पीपल्स पार्टी हमेशा द उसूल सियासत करे नैब बगैर दर्जा मुदाखिलत न बिला इम्तियाज एहतसाब पॉलिसी बांधे अमल कभी हुकूमत पर चेयरमैन नैब दबाव न दे अशवले करप्ट अनासरों तहकीकात पल्लार के खंडान जोड़ कड़ी दी चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड रबील इकबाल पयोदयानदार इंसान दे नूर जमातना दे हम पर चेयरमैन नैब दबा पलटन के खंडान न जबी द कानून विफाकी वजीर बैरिस्टर फरोग नसीम बना
نائب لخوا د صحبای شریف نو میسیل نه لري کولو فیصله په سپریم کورٹ کې چیلنج د لاهور های کورٹ فیصله صحیح نه ده فیصله سره نائب لخوا صحبای شریف سره روان تحقیقات متاثر شوی د ملزم نشوای لوجه کیس کې هیڅ پیشرفت نه کیږي د صحبای شریف نو میسیل کې واچولې شي د نائب لخوا سپریم کورٹ کې درخواست دایر مسلم لیگ نون رہنما حمزہ شہباز رمضان شوگر مل کیس کے احتساب عدالت پیش رمضان شوگر ملز خواوشاہ کے 10 کلومیٹر نالے جوڑول سرا کامی خزانے تا 20 کروڑ روپو زیان رسول شوے دناب لخوا حمزہ شہباز الزام شریف این آر او پہ بھاگ رہا ہے میں نے روزے میں ہوں میں نے خود اس کو بھیک مانگتے دیکھا این آر او کی اور شاید خاقان عباسی کی ساری کوشش یہ ہے کہ میرا کیس جو ہے میرے بھی واجبی داموں پہ میرا چھوڑ دیا جائے شاید خاقان عباسی چیخے مار رہا ہے چیخا ہے پاکستان کا سب سے بڑا چیخا شاید خاقان ہے دونوں اندر سے ملے ہوئے ہیں نواز شریف بھی اور آصف زرداری بھی دونوں اندر سے اپنے داؤ پہ بیٹھے ہوئے ہیں پہلے وہ کہتا شہباز بھاگ گیا تو میں کیوں نون لیگ په چغو سر دی نون لیگ د چیرمن نه به استعفا مطالبه ځکه کوي چې هغوی خلاف احتساب کولی شي شهباز شریف د نارو په ذریعه تښتېدلی ټوله نړۍ کې ایډز ختم شو خو ولې سند کې اوس هم شته کوم چې د سند حکومت په مخ داغ دی د رلې وفاقي وزیر شیخ رشید رنا شیخ رشید د ایډز په ځای پر ریلوی توجه ورکړي شیخ رشید پر ریلوی کې د خپلې ناکامۍ پټولو لپاره سند کې د ایډز خبرې کوي سند حکومت د ایډز کنټرول کولو لپاره ټول ممکن کوششونه کړي د سند مشري اطلاعات مرتضی وهاب د ریلوی وزیر شیخ رشید په بیان خپل رد عمل د وزیر اعظم عمران خان لخوا تبنای وزیر عمر ایوب ته په 1 اتیا ربع روپۍ د مجلۍ په مد کې ریکور کولو باندې شاباسي د عمر ایوب ټول ټیم د ستاینې وړ دی کومو چې په 2 میاشتو کې د وګړو لخوا 8.5 ارب روپو بجلی په پټولو قابو موندو چې له وجې د بجلۍ په روډشیډنګ کې هم کمی راغلی د وزیر اعظم عمران خان ټویټ پیغام نالائک وزیر اعظم خو تباہی او بربادی نه علاوه هیڅ نه کړي عمران خان په کوم مهارت سره د بل نواز شریف کارونه او کامیابی په خپل کاته کې چوي موجوده حکومت خو د معیشت جنازه ویسته طریق انصاف حکومت د نون لیگ په منصوبو خپل تختې لګوي د مریم نواز د عمران خان پر ټویټ رد عمل پاکستان سٹاک ایکسچینج پر سل انڈیکس کے کاروباری ہفتے پر دوران 2,500 پوائنٹس اضافہ د کاروباری ہفتے پر آخر عورت سل انڈیکس دے او سل 22 پوائنٹوں اضافے سرا پر 15,503 بند کاروباری ہفتے کے 3,442 بینڈ کے کاروبار شوے د معاشی پوہان اور ترمخا مارکیٹ کے مثبت رجحان اب فوری طور پہ جو حکومت کے اوپر ذمہ داری تھی کہ چیزوں کو بالکل ہاتھ سے نکلنے نہیں دیا جائے اور ایک بیسک سٹرکچر بنایا جائے کہ ہم حالات سے نپٹنے کے لیے اپنے کو تیار کریں تو کیا چیزیں کی گئیں اس کو مینج کرنے کے لیے پہلے تو یہ کہ 9.2 ارب ڈالر دوست ممالک کے تھرو ریز کیے گئے جس میں چائنا اور یو اے ای اور سعودی عرب نے ہماری مدد کی راتلونکی کال به د پاکستان لپاره د استحکام کال وي د شپږو میاشتو نه یو کال پورې به پاکستاني میشیا ته استحکام ملاو شي راتلونکي بجټ کې به حکومتي خرچې کم نه کم ساتلې شي د خزانې مشیر عبدالحفیظ شیخ پریس کانفرنس وایي د اساسو ډکلریشن اسان سکیم جوړولو سره چیرمین ایف بی آر ته د 15,500 روپو ټارګټ ورکړی شوی کہ بزنس مین کو ٹیکس کے معاملات میں ہیریسمنٹ فیس نہیں کرنی پڑے اور وہ ٹرسٹ بٹوین دی گورنمنٹ اینڈ ٹیکس پیئر کو ڈیولپ ہو تو 3-4 ایسے معاملات تھے جس پر بہت ہیریسمنٹ کی شکایتیں آتی تھیں اور وہ جو طریقہ تھا کام کرنے کا وہ بہت مطلب بہت تہذیب یافتہ طریقے سے مختلف تھا فار ایگزامپل
ये पावर थी टैक्सेशन ऑफिसर्स को कि लोग बैंक अकाउंट फ्रीज कर दी। पाकिस्तान के द टैक्स वर्क उनको शरह डे रखा मदा एम एन एस टी स्कीम से रबा द टैक्स वर्क उनको गई इजाफा उशी टैक्स नेट सेवा कबूल न इलावा पाकिस्तान मखपौड़ान दी निशितले देहबियार चेयरमैन शबर जेरी वेना। खैबर पख्तूनख्वा काबिनी इजलास बा नन की गई सूबाई काबिनी इजलास हवाले से इंतजामी उमूर महकमे इलामिया जारी करे इजलास सपारा सल और नकाती एजेंडा जोड़ा पेश। अफगानिस्तान के दो उचकाले तकरीबन 2 मिलियन माशुमान और 50 लाख मैंदे दर खतरे सरमग पर 2 मिलियन माशुमान के शपगल का द मुनासिब खुराक द कमी लवजे अगेजमन अफगानिस्तान के उसम द खुराक हालत पर खतरनाक हालत गिरी द मलगर मिलतन लखवा अफगानिस्तान पाड़ा रिपोर्ट जारी। और द भारत द गुजरात रियासत पर सोर्थ खार कोचिंग सेंटर के दौर लगे दो पेखा दशपाड़ सुजिनों को पशमूल और यूनुल्लस तालिब इल्मान मिलो शल नूर रोबल और शार्ट सर्किट लवजे लगे दले दौर लगे दो रुस्तो तालिब इल्मान द किड़को न लान दी टूपू न वहली द गैर मुल्की मीडिया बना।